बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया कल के दिन में, और सारा दिन सोशल मीडिया पे नौजवान एक ही आवाज़ उठाते रहे, एक ही बात करते रहे और बार बार करते रहे। और पाकिस्तानियों ने इसके बारे में बड़ी तफसील से बात की है, क्योंकि जो हुकूमत ने बयानिया जारी किया और जो पाकिस्तान की जानिब से अज़म का इजहार किया गया, उसमें कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से भी बात की गई। तो लोग एक ही बात पूछते रहे, पाकिस्तान के शहरी सारा दिन सोशल मीडिया पर, कि मकबूजा कश्मीर के लिए जो जज्बाती बयान तो आ गए हैं, मगर क्या पाकिस्तान के अवाम जो पाकिस्तान में मौजूद हैं उन्हें बुनियादी इंसानी हकूक़ मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे? ये एक बड़ा सवाल बार बार उठाया गया पाकिस्तानियों की जानिब से। तो ये सवाल आप भी सोचिएगा कि हम तब बात करें ना दुनिया के बारे में जब हम अपने गिरबान में झांकें। यहाँ पे ख़वातीन की बेहुरमती हो रही है, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, ख़वातीन को बेगुनाह जेलों में डाला गया, बड़े लंबे अरसे तक उनको रखा गया, 20,000 से ज़ायद सियासी कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, 1 लाख के करीब छापे मारे गए। पूरी दुनिया में इसके खिलाफ आवाज़ उठा रही है। और हम बात करते हैं हक़ खुद इरादियत की, कि वहाँ पे कश्मीर में मिलना चाहिए कश्मीरियों को। तो पाकिस्तान के अंदर जो मैंडेट छीना गया पाकिस्तानियों का, क्या उसके बाद दुनिया हम पे एतबार करेगी? ये बड़े सवाल हैं और लोग उठाते हैं सोशल मीडिया पे। इसीलिए सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियाँ लगती हैं, कदगनें लगती हैं, और सोशल मीडिया को पसंद नहीं किया जाता ताकतवर लोगों की नज़र में। नाज़रीन, ख़त के हवाले से ये कहा जा रहा है जी कि ख़त का जवाब नहीं आएगा। यानी कोई लोग कह रहे हैं ख़त की रसीद भी नहीं मिलेगी। पहले कह रहे थे जी ख़त मिला ही नहीं, ख़त पहुंचा ही नहीं, जनाब किसी को कोई ख़त मौसूल ही नहीं हुआ। कोई कह रहा है जी ख़त गुआच गया है, कोई कह रहा है जी कि ख़त का कोई जवाब नहीं आएगा। तो मैं एक चीज़ सिर्फ बताऊँ, एक तो ये लोग पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा ये कोशिश भी नहीं करते। तो इमरान खान साहब ने इनके बारे में ठीक कहा था, जो खुला खत होता है ना, जिसको ओपन लेटर कहते हैं, जो सारी दुनिया के लिए लिख दिया जाता है कि ये बिल्कुल सबको पता चल जाए कि इस खत में क्या लिखा है, वो जो खुला खत होता है ना, वो किसी भी वक्त उस बंदे तक नहीं पहुंचाना होता। वो खुला खत सबके लिए होता है और वो सबको बता दिया जाता है कि आप उस बंदे को क्या कहना चाहते हैं। तो आर्मी चीफ को इमरान खान साहब ने जो खुला खत लिखा, वो एक्चुअली लिखा तो आर्मी चीफ को, लेकिन पूरी कौम को ये बताना मकसद था कि वो आर्मी चीफ को क्या कहना चाहते हैं। पूरी फौज को भी ये बताना मकसद था, सारे इदारों को ये बताना मकसद था, हुकूमत को ये बताना मकसद था, पूरी दुनिया को आलमी सतह पे बताना मकसद था। उसकी अंग्रेजी में ट्रांसलेशन भी की गई कि इमरान खान साहब आर्मी चीफ को क्या कहना चाहते हैं और उन्हें किस किस्म के गिले और शिकवे हैं। तो ये जो खुला खत लिखा जाता है ना, ये जवाब हासिल करने के लिए नहीं लिखा जाता, वो खुद एक जवाब होता है तमाम ऐसी चीज़ों का जिनके बाद वो जवाब का जवाब बनता है। तो बहरहाल ये खुद एक जवाब होता है जो सिर्फ पहुंचा दिया जाता है। तो जवाब तो जनाब पहुंच गया है। एक और चीज़ नाज़रीन मैं आपको बताऊं कि हुकूमत ने अपनी रविश बिल्कुल नहीं बदली, एस्टेब्लिशमेंट ने और हुकूमत ने अपने आप को बिल्कुल तब्दील नहीं किया। वो एग्जैक्टली उसी काम पर लगे हुए हैं जो काम वो गुज़िश्ता लगभग 3 साल से कर रहे हैं। यानी एक मरतबा फिर पूरे पंजाब के अंदर छापे मारने शुरू कर दिए। इस्लामाबाद में क्रैकडाउन रिपोर्ट हो रहा है, इस पे जो है वो एहतशाम अब्बासी साहब ने रिपोर्ट किया। आमिर मुगल साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के सदर हैं, उन्होंने कारकुनों को खबरदार किया कि वो अपने घरों के अंदर ना रहे, क्योंकि पुलिस क्रैकडाउन कर रही है और कारकुनों की बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां करना चाहती है। आमिर मुगल साहब के हवाले से बताऊं कि इनके ऊपर तो 50 से ज़ायद मुकदमात डाल दिए गए। यानी ये आदमी मेरे ख्याल में इस्लामाबाद में सबसे ज़्यादा मरतबा गिरफ्तार हुआ है, लेकिन ये आदमी हिम्मत नहीं हारता। इमरान खान साहब का बड़ा तगड़ा वर्कर है। और अभी कत्ल का एक मुकदमा डाल दिया गया आमिर मुगल के ऊपर, ताकि 1-2 साल के लिए इनको बिल्कुल गायब ही कर दिया जाए मंजर से। तो पार्टी की जानिब से हदायत दी गई कि आप तो ज़रा साइड पे हो जाए, और एक कायम मकाम सदर भी बनाया गया इस्लामाबाद के लिए। लेकिन इसके बावजूद मैं विजुअल्स देख रहा था कि आमिर मुगल ने इसके बावजूद इस्लामाबाद में पहुंच के वहाँ पे पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ की हैं, लोगों को मोटिवेट किया है। तो जो चीज़ें इस तरह हो रही है ना, लोग इतना रिस्क ले रहे हैं, इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर गोली चलने के बावजूद ये पार्टी हार नहीं मान रही। देखिए, इस्लामाबाद के अंदर गोली चली है और इस्लामाबाद का सदर जो है उस पर कत्ल का मुकदमा भी है और 50 से ज़्यादा उसके ऊपर मुकदमे हैं। इसके बावजूद वो पूरी तरह से मोटिवेशन कर रहा है, भाग दौड़ कर रहा है, लोगों को चैनलाइज कर रहा है, ऑर्गेनाइज कर रहा है, और इसी तरह बाकी लोग भी कर रहे हैं। पंजाब में जो छापे पड़ रहे हैं उसमें नईम हैदर पंजूता साहब के घर पे, डेरों पे छापे मारे जा रहे हैं। हालांकि इनके भाई जो हैं वो इंतज़ार पंजूता साहब को पहले अगवा किया गया, बदतरीन उनको हालात में रखा गया। जब उन्हें छोड़ा गया तो उन्हें एक ऐसी हालत में छोड़ा गया कि एक आम आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता इतने जुल्म और बर्बरियत का। तो जो इंतज़ार हुसैन पंजूता साहब के साथ किया गया, उसके बाद अब उनके भाई नईम हैदर पंजूता साहब को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है।
اور ساتھ میں ان کو عمران خان صاحب سے اب ملنے بھی نہیں دیا جاتا۔ شیخ وقاص اکرم صاحب، ان کا بھی رپورٹ ہو رہا ہے ان کے گھروں پہ، ان کے رشتہ داروں کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ لاہور میں علی اعجاز بٹر صاحب، عالیہ حمزہ صاحبہ کو پکڑنے کی کوشش کی پولیس نے، لیکن اب انہوں نے ایک چیلنج کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے کہ ہم نے ایک اور حکمت عملی بنا لی ہے اور اس حکمت عملی کے ذریعے سے ہم احتجاج ضرور کریں گے۔ حکومت کے پاس موقع ہے کہ وہ ہمیں این او سی دے دے، اگر حکومت ہمیں این او سی نہیں دیتی، یہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے۔ عالیہ حمزہ صاحبہ نے اناؤنس کیا، جو پنجاب میں آرگنائزر ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ این او سی نہ ملے تو پورا پنجاب جلسہ گاہ بن جائے گا، لہذا حکومت آرام سے ہمیں این او سی دے دے، اس میں ہی حکومت کی بہتری ہے۔ متبادل حکمت عملی یہ ہے کہ اگر 8 فروری کو مینار پاکستان گراؤنڈ میں جلسہ کرنے کی اجازت نہ ملی تو پھر پارٹی نے پلان بھی تیار کیا ہے، پنجاب کے تمام اضلاع میں احتجاجی تحریک کا آغاز کیا جائے گا۔ شوکت بسرا صاحب نے ناظرین ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے اور انہوں نے بڑا کھل کر یہ بات کی ہے کہ اللہ گواہ ہے کہ مجھے الیکشن آئی ایس آئی نے ہروایا۔ شوکت بسرا صاحب کو بہت الیکشن ہارنے کی تکلیف ہے، وجہ یہ ہے کہ وہ بہت بڑا مارجن تھا۔ اعجاز الحق صاحب تو تیسرے نمبر کے امیدوار تھے، نہ 3 میں نہ 13 میں، ان کو ووٹ بھی نہیں پڑ رہے تھے، اور اس دفعہ لوگوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ دیا ہے، تو لوگ ضیاء الحق کے بیٹے کو ووٹ کیوں دیں گے؟ لیکن ضیاء الحق صاحب کے کیونکہ وہ بیٹے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ذرا دل کے قریب ہیں، تو اعجاز الحق صاحب کو بنا دیا گیا ایم این اے، جبکہ شوکت بسرا صاحب جو کہ فارم 45 کے مطابق ریئل ایم این اے تھے، ان کو ہرا دیا گیا۔ اب وہ کافی جو ہے وہ غصے میں ہیں، انہوں نے کئی جگہوں کے اوپر احتجاج کیا، وہ ضیاء الحق کی قبر پہ بھی گئے، ہر جگہ جا کے انہوں نے بات کی اور انہوں نے ہر جگہ جا کے چیلنج کیا، عدالت میں جا کے چیلنج کیا، لیکن اس کے باوجود شوکت بسرا صاحب کی بات کوئی نہیں سن رہا۔ تو شوکت بسرا صاحب نے فائنلی بتایا کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ مجھے جو الیکشن ہرایا ہے وہ آئی ایس آئی نے ہروایا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو پچھلے ویلاگ میں ایک بات کہہ رہا تھا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا پاکستان کو اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کہا، جیسا کہ پاکستان نے مذمت کی اس وقت جب جو بائیڈن نے سپورٹ کیا اسرائیل کو فلسطین کے خلاف، اور وہاں 46,000 فلسطینیوں کی شہادتیں ہو گئیں، جن میں لگ بھگ 70% خواتین اور بچے تھے۔ تو اب حکومت کو جو ہے مذمت کرنی چاہیے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا منصوبہ یہ ہے کہ ایویکویشن کی جائے، غزہ کو خالی کروایا جائے، وہاں سے تمام فلسطینیوں کو نکال کر آس پاس کے عرب ممالک میں پہنچایا جائے، اور پھر غزہ کو نئے سرے سے اپنے مطابق تعمیر کیا جائے ملبہ ہٹانے کے بعد، اور جب وہ دوبارہ تعمیر کریں گے، خالی کروا دیں گے، ان کو 2-3-4 سال لگیں گے، وہ ٹائم لیں گے، اور پھر وہ ایسا بیریئر لگا دیں گے کہ اپنی مرضی کے بغیر کسی کو اندر آنے نہیں دیں گے۔ تو یہ ان کا منصوبہ ہے۔ اس منصوبے کے اوپر صفائیاں تو دے رہا ہے امریکی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی جانب سے جو ترجمان ہے، ان کے صفائیاں تو آ رہی ہیں، لیکن ایگزیکٹلی وہ یہی بات کر رہے ہیں، کوئی زیادہ مختلف بات نہیں کر رہے، لیکن اس کو تھوڑا شوگر کوٹیڈ کر کے کر رہے ہیں۔ اب اس کی مذمت کس نے کی؟ میں نے آپ کو کہا تھا پچھلے ویلاگ میں کہ پاکستان کی صدر کو، وزیر اعظم کو، آرمی چیف کو، وزیر خارجہ کو، سب کی اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ آرمی چیف میں اس لیے کہتا ہوں کہ پاکستان کے آرمی چیف کو ویسے ہی ہوتا ہے کہ وہ ایسے معاملات میں بولتے ہیں، کبھی کشمیر پہ، کبھی فلسطین پہ، کبھی کسی اور چیز پہ، تو وہ بات کرتے رہتے ہیں، اور جتنے باہر سے سفیر آتے ہیں ان سے ملاقاتیں بھی کرتے ہیں، سیاسی معاملات میں ان کی ہوتی ہے مداخلت، اور اسی لیے انہیں بھی اس کے اوپر بات کرنی چاہیے، ان کا بھی سٹیٹمنٹ اس پہ بنتا ہے، وہ بھی سٹیٹمنٹ دیں، صدر اور وزیر اعظم تو فوری طور پہ دیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ چین کا بھی اس کے اوپر رد عمل آ گیا، روس کا بھی اس کے اوپر رد عمل آ گیا، یورپی ممالک کئی ایک ہیں جن کا رد عمل آ گیا، کئی عرب ممالک کا اس کے اوپر رد عمل آ گیا، لیکن پاکستان سے اب جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اب تک کی اطلاع کے مطابق کوئی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کی مذمت نہیں کر سکا، کوئی بھی اسے چیلنج نہیں کر سکا۔ چلو باقی کوئی نہیں تو نواز شریف صاحب تو ویلے ہی ہیں آج کل، ان سے ہی ایک مذمت کروا دیں ڈونلڈ ٹرمپ کی، یا ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ایک بیان دلوا دیں۔ فضل الرحمان صاحب نے بھی یہی مطالبہ کیا ہے۔ فضل الرحمان صاحب کا مطالبہ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ کے بیان پر واضح موقف اپنا کر قوم کی ترجمانی کرے۔ فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ فلسطین پر اسرائیلی قبضے کو تسلیم نہیں کرتے، اور غزہ کے حوالے سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا واضح موقف وہ اپنائیں اور قوم کے ضمیر کی ترجمانی کریں۔ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کے بارے میں ہرزہ سرائی کی ہے، اس پر سخت رد عمل دیا فضل الرحمان صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ملاقات کے دوران غزہ کے بارے میں ہرزہ سرائی پر امت مسلمہ سراپا احتجاج ہے، لہذا جناب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ قبضے کو ہم تسلیم نہیں کریں گے، یہ فلسطینیوں کا علاقہ ہے،
सऊदी अरब ने भी ये बात की, अरब ममालिक ने और भी की, उन्होंने इस डोनाल्ड ट्रंप के आइडिया को मुस्तरद किया, लेकिन पाकिस्तान इसके बारे में नहीं बोल रहा, जो वाहिद एटमी इस्लामी मुल्क है, एक वाहिद एटमी इस्लामी मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान ने इसके बारे में बात नहीं की। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पहले ही डोनाल्ड ट्रंप को मनाने के चक्कर में, देखिए मैंने आपको एक बात कही थी, मैंने आपसे कहा था ना ये इमरान खान से बचने के लिए कंप्रोमाइज कर लेंगे अमेरिका के साथ भी और इसराइल के साथ भी, मैंने आपसे कहा था ना। मैं आपको ये बता रहा था कि पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट, अगर इन्हें इसराइल और अमेरिका के साथ भी कंप्रोमाइज करना पड़ा, इंडिया के साथ भी कंप्रोमाइज करना पड़ा इमरान खान से जान छुड़ाने के लिए, तो ये कर गुजरेंगे। और अब आपको वो सूरत नजर आ रही है ना कि एक ऐसा स्टेटमेंट डोनाल्ड ट्रंप ने दिया जिसके ऊपर कोई भी कमजोर से कमजोर हुकूमत होती तो जरूर मजम्मत करती या इस बयान के ऊपर जो है वो बात करती, लेकिन इस हुकूमत ने अब तक बात नहीं की। वो अभी भी कैलकुलेशन में लगे हुए कि करना क्या है। नाज़रीन, अमेरिका की क्योंकि बात हो रही है तो बिलावल पहुंचे उस नाश्ते में, जो एक दवाइया किस्म का नाश्ता होता है, एक तंजीम करवाती है अमेरिका में एक नाश्ता, और ये होता है जब फरवरी का महीना आता है उसकी जो पहली जुमेरात होती है उसमें ये नाश्ता होता है। अमेरिका के कई इलाकों में होता है, कुछ 4-5 हज़ार बंदा इकट्ठा किया जाता है, कई मुल्कों से लोग आते हैं, मुख्तलिफ सफ़ीर भी आते हैं, मुशीर भी आते हैं, वज़ीर भी आते हैं, मुख्तलिफ ममालिक से लोग आते हैं, तो सदर भी उस नाश्ते के अंदर मौजूद होता है। तो बिलावल भी वो नाश्ते में पहुंच गए। बल्कि मेरी एक अमेरिकन पाकिस्तानी से बात हो रही थी, वो ये कह रहे थे कि अगर आप मुझे सिर्फ 2 महीने पहले बताएं तो इमरान साहब ये नाश्ता तो मैं आपको भी करवा सकता हूँ। वो बड़े बासर आदमी है, अमरीकी हुकूमत में उनका बहुत असर रसूख है। उन्होंने कहा जी अगर 2 माह पहले आप मुझे बताएं तो ये जो नाश्ता है ये नाश्ता मैं आपको भी करवा सकता हूँ। उन्होंने ये दावा किया, एक बड़े मोतबर ओवरसीज पाकिस्तानी है जो अमेरिका के अंदर रहते हैं। तो मैंने कहा जी ये कोई बड़ी बात नहीं है बिलावल का वो नाश्ते के अंदर जाना, भाई कोई बड़ी बात नहीं है, ना ये डोनाल्ड ट्रंप की दावत है, ना उनका कोई ताल्लुक है, ये एक और तंजीम है वो करवाती है, और ये उसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप आते हैं, शिरकत करते हैं, तकरीर करते हैं और चले जाते हैं। तो बिलावल की जनाब उसके अंदर शिरकत रिपोर्ट हो रही है, लेकिन अभी तक, यानी ये जो खबर रिपोर्ट हो रही है उसके मुताबिक अभी तक बिलावल की कोई मुलाकात नहीं हुई डोनाल्ड ट्रंप से, और ना कोई तस्वीर ऐसी सामने आई है। जो खबर लगाई जा रही है उसमें ये दिखाया जा रहा है कि एक तरफ बिलावल साहब की फोटो लगाई हुई है, दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप की फोटो लगाई हुई है। मीडिया भी जो है ना वो कमाल करता है, ऐसे तरीके से खबर देता है जैसे लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप और बिलावल दोनों इस नाश्ते में थे, तीसरा बंदा ही कोई नहीं था। और भाई बिलावल को नेड़े भी नहीं लगने दिया उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के, फिलहाल जो अब तक की इतला है उसके मुताबिक। और बिलावल भी एक आधी तस्वीर की तलाश में किसी तरह कहीं जाके किसी के साथ वो फोटोज 2-4 खिंचवा ले। अगर बिलावल को कोई अच्छी सी तस्वीरें मिल जाती हैं तो शायद उनका इम्कान रोशन हो जाए कि आने वाले वक्त में वो वज़ीर आज़म बन जाए इसी असेंबली के अंदर। और यही जरदारी साहब की ख्वाहिश है कि मैं सदर हूँ और मेरा बेटा वज़ीर आज़म हो, ऐसी कोई चीज़ होनी चाहिए। लेकिन फिलहाल तो बिलावल को कोई तस्वीर नहीं मिली, और ख़ास तौर पर जो तस्वीर वो चाह रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप के नज़दीक पहुँचे, अभी तक तो बिलावल के बारे में इत्तला मिल रही है कि वो डोनाल्ड ट्रंप के पास भी नहीं फटक सके। नाज़रीन, एक और खबर है, वो है जनाब मोहसिन नकवी साहब के हवाले से। खबर इंपॉर्टेंट है। मोहसिन नकवी ने अमेरिका में जाके शिरकत की थी एक ऐसी तकरीब में जो एक ऐसी तंजीम करवा रही थी जो शदीद मुखालिफ है चाइना की, और वो चाइना के खिलाफ हर वक्त प्रोपेगेंडा करते हैं और टिका के प्रोपेगेंडा करते हैं, और चाइना के साथ उनका एक कंपटीशन टाइप का बना हुआ है। और चाइना ने इसको बड़ा माइंड किया था। जो सोर्सेज से खबरें आ रही थी, मुख्तलिफ लोग ये क्लेम कर रहे थे कि चाइना ने इसको माइंड किया है और ये मोहसिन नकवी ने बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है। एक तरफ वजारत खारजा ने कहा कि जनाब गलती से मोहसिन नकवी साहब चले गए थे, दूसरी तरफ मोहसिन नकवी ने कहा जी मैं तो गया ही नहीं था, ऐसी कोई चीज़ ही नहीं हुई। तो अब मोहसिन नकवी पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला है, इनको लेकर सदर पाकिस्तान पहुंचे हैं किधर, चाइना, साथ इसहाक डार साहब भी हैं। अब डिप्टी वज़ीर आज़म या वज़ीर खारजा उसकी मुलाकात नहीं हो रही चीनी सदर से, जो पाकिस्तानी सदर है उसकी भी मुलाकात नहीं हुई फिलहाल चीनी सदर से। हो सकता है हो जाए, कोई मफामती याददाश्तों पे दस्तखत हो रहे हैं, यानी MOU साइन हो रहे हैं, और MOU की कोई औकात नहीं होती, कोई हैसियत नहीं होती जब तक कि पैसा आए ना। बहरहाल मोहसिन नकवी को पहुंचाया गया, ये एक वीडियो भी आई हुई है, मोहसिन नकवी को पहुंचाया गया चीनी सदर के करीब, और उस पर जो खबर दी गई है वो बड़ी मुख्तसर सी है, लेकिन चीनी सदर इस वीडियो के अंदर कुछ ज़्यादा खुश दिखाई नहीं दे रहे, और ऐसा लगता है कि मोहसिन नकवी साहब की पेशी हुई है और इन्होंने जाके वहाँ सफाई दी है कि जनाब गलती हो गई, मुझे पता ही नहीं था कि वो एंटी चाइना कोई तंजीम है या कोई ऐसी, इन्होंने सफाई दी होगी, और अगर इन्होंने डायरेक्ट सदर को नहीं दी तो उनके अमले को तो ज़रूर दी होगी सफाई की, जनाब हमसे गलती होगी। ऐसा लगता है कि जैसे एक पेशी टाइप का माहौल बना हुआ है। बहरहाल मोहसिन नकवी ने चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात की
اور پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکورٹی کے حوالے سے انہیں بریفنگ دی، اور اس کے بعد انہوں نے جناب کا ان کا اسٹیٹ بینکویٹ ہے، وہاں پہ ایک تقریب ہو رہی تھی، وہاں پہ یہ پہنچ گئے، اور پہنچ کے ذرا ایسے تھوڑی سی ان کی بات ہوئی، اس کے بعد ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ ناظرین ایک اور خبر ہے، یہ بار بار دونوں بھائی جو ہیں وہ اعلان کرتے ہیں، شہباز شریف اور نواز شریف، ان کے اعلان پہ میں آتا ہوں، لیکن ایک چیلنج کیا ہے جنید اکبر صاحب نے، وہ چیلنج میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میں یقین دلاتا ہوں کہ 8 فروری کو تاریخی جلسہ ہوگا، اور اس جلسے میں ہم کسی کو کوئی ٹرانسپورٹ یا گاڑی نہیں دیں گے، لوگ عمران خان کی خاطر اپنی مدد آپ کے تحت پہنچیں گے، یہ جنید اکبر نے کہا۔ اور دوسرا، پاکستان تحریک انصاف کا جو ورچوئل جلسہ ہوا ہے وہ بھی بہت کامیاب ہوا ہے، یعنی رات کو اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے کہ پاکستان کی کوئی اور پولیٹیکل پارٹی، کیا اس ریجن کی کوئی اور پولیٹیکل پارٹی اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ اتنی تیزی سے نوجوان انگیج ہوتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ورچوئل جلسہ کے ساتھ، ہزاروں کی تعداد میں آتے چلے جاتے ہیں، اور جب فائنل انگیجمنٹ آتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ نارمل جلسے میں اتنے بندے اکٹھے نہیں ہو سکتے، یہ فیوچر کے جلسے ہیں، انہیں آئیڈیا ہی نہیں ہے پی ایم ایل این کو، پیپلز پارٹی کو، یہ ابھی بھی جا کے سٹیج بنا کے جلسے کرتے ہیں، آنے والے وقت میں اس طرح جلسے ہوں گے ہی نہیں، آنے والے وقت میں یہ سارے ڈائنامکس، ساری چیزیں بدل جائیں گی، جیسا کہ پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کی حیثیت ختم ہو رہی ہے سوشل میڈیا آنے کے بعد، اخبارات پڑھنے لوگوں نے بند کر دیے ہیں، ٹویٹر آنے کے بعد، یوٹیوب آنے کے بعد، فیس بک آنے کے بعد اور انسٹاگرام آنے کے بعد لوگ اخبارات سے دور ہو گئے، تو اسی طرح سے آہستہ آہستہ جو گراؤنڈ پہ جا کے آپ جلسے کرتے ہیں ان کی حیثیت کم ہوتی جائے گی، یہ ورچوئل جلسے اہمیت اختیار کرتے چلے جائیں گے، اور ان کا ڈیٹا بڑا کلاسیفائڈ طریقے سے آیا کرے گا، ایک ایک چیز پتہ چلے گی، کتنے بندوں نے کہاں سے شرکت کی، کس حلقے سے کتنے بندے شامل ہوئے، اور کتنے ووٹر کہاں کہاں کے ہیں، آنے والے وقت میں آپ کو یہ ڈیٹا بھی مل جایا کرے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا کون سی پارٹی کہاں چل رہی ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر سروے ہو جایا کرے گا کون آگے کون پیچھے۔ بہرحال جو دونوں بھائی ہیں نواز شریف اور شہباز شریف، یہ بار بار دعوے کرتے ہیں کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، بار بار کہتے ہیں مہنگائی کم ہو رہی ہے، اور اب تو دعویٰ یہ کر دیا ہے کہ گزشتہ 9 سالوں میں مہنگائی اتنی کم نہیں ہوئی جتنی انہوں نے کر دی ہے۔ تو چلے حقائق آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، صرف 5 یا 6 چیزوں کی میں آپ کو بتاؤں گا کہ مہنگائی کا عالم کیا ہے۔ اب کلیم کیا ہے دونوں بھائیوں کا؟ کلیم یہ ہے کہ 9 سال میں کبھی مہنگائی اتنی کم نہیں تھی جتنی ان دونوں بھائیوں نے مہنگائی کم کر دی ہے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کے، کلیم ان کا یہ ہے۔ اب میں ان کے کلیم کا حقیقت آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ 9 سال اگر لگائیں تو پیچھے نواز شریف کا دور بھی اس کے اندر شامل ہو جاتا ہے، اس کے بعد عمران خان صاحب کا 3.5 سال کا دور بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد پی ڈی ایم سرکار کے 1.5 سال بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد جو نگران حکومت آئی اس کے 6-7 مہینے بھی آ جاتے ہیں، اور اس کے بعد اب یہ جو حکومت آئی ہے اس کا 1 سال بھی اس کے اندر شامل ہو جاتا ہے۔ تو ہم اس سارے کو نہیں دیکھتے کہ 9 سال میں کیا واقعی انہوں نے سب سے کم مہنگائی کر دی ہے، ہم صرف عمران خان صاحب کے جانے والے مہینے سے یا فروری 2022 سے اس کا موازنہ کر دیتے ہیں کہ فروری مارچ 2022 میں عمران خان صاحب کے دور میں یہ 5-6 چیزیں جو مین چیزیں ہیں، میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، یہ 5-6 چیزیں کتنی مہنگی تھیں اور آج کتنے کی ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب کا جو 9 سالہ ریکارڈ ہے نا، یہ میں اس کا پول یہاں پہ آپ کے سامنے ابھی کھولنے والا ہوں۔ نمبر 1، بجلی جو 12 روپے سے 16 روپے فی یونٹ تک مل رہی تھی، اور میکسیمم یہ کوئی 20 تک چلی جاتی تھی، اب یہ 50 روپے سے 70 روپے تک فی یونٹ میں مل رہی ہے، 4 گنا قیمت بڑھ چکی ہے۔ گیس کی قیمت میں 10 گنا اضافہ ہو چکا ہے، 1000% تک گیس کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، یعنی دگنی پھر دگنی پھر دگنی، یعنی اتنی قیمت بڑھائی ہے کہ 10 گنا تک گیس کی قیمت میں اضافہ کیا ہے عمران خان صاحب کے دور کے مقابلے میں۔ پیٹرول کی قیمت عمران خان صاحب چھوڑ گئے 150 روپے، آج آپ کو مل رہا ہے 300 تک بھی یہ لے گئے تھے، لیکن آج آپ کو مل رہا ہے 257 روپے۔ تو یہ مہنگائی 9 سال کی کم ہوئی ہے یا زیادہ ہوئی ہے؟ ڈیزل کی قیمت 145 روپے عمران خان صاحب چھوڑ گئے تھے، اور آج 268 روپے، یہ 9 سال میں زیادہ ہوئی ہے یا کم ہوئی ہے؟ بھئی یہ تو مہنگائی زیادہ ہوئی ہے۔ آٹا عمران خان صاحب 1100 روپے کا 20 کلو والا تھیلا چھوڑ گئے تھے، آج 2000 روپے کا، اور بعض جگہوں پہ اس سے بھی مہنگا ملتا ہے۔ چینی عمران خان صاحب چینی چھوڑ گئے تھے 100 روپے کلو سے کم کی قیمت میں، اور یعنی کچھ لوگ کہہ رہے تھے جب 80 روپے کلو چینی ہوئی تھی نا تو انہوں نے رولا ڈال دیا تھا کہ یہ چینی 80 روپے کلو ہو گئی، عمران خان کا نام ہی رکھ دیا چینی چور۔ یاد ہے آپ کو انہوں نے نام رکھ دیا تھا 80 روپے کلو چینی کے اوپر کہ عمران خان چینی چور ہے۔ تو آج جو اس چینی کی قیمت ہے وہ 150 روپے کلو سے زیادہ ہے۔ تو یہ قیمت کم ہوئی ہے 9 سال میں یا زیادہ ہوئی ہے؟ بھئی انہوں نے بڑھا دی ہے، 9 سال کی کم ترین شرح پہ کیسے پہنچ گئی؟ اچھا جی، گھی کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا عمران خان صاحب کے دور سے لے کر اب تک؟ تو یہ دگنے سے زیادہ اضافہ گھی کی قیمت میں بھی انہوں نے کر دیا ہے۔ چاول جو ہے باسمتی، یہ 90 روپے سے 120 روپے کلو کے درمیان ملتا تھا، اور اب یہ ملتا ہے 257 روپے سے 470 روپے کلو کے درمیان۔
यानी डबल से भी ज्यादा कीमत पे ले गए हैं। दूध, ये जो डब्बे वाला है, ये जो 150 रुपए का मिलता था 1 लीटर वाला पैकेट, ये आज 355 रुपए का मिल रहा है। दालों की कीमतें, सब्जियों की कीमतें, दीगर तमाम चीजों की कीमतें आसमान से बातें कर रही है, और ये दोनों भाई झूठ बोल रहे हैं कि हम महंगाई कम कर रहे हैं। एक्चुअली होता यह है कि ये झूठ को इतने कॉन्फिडेंस से इतनी मर्तबा बार बार बोलते हैं कि इन्हें लगता है कि लोग उसके ऊपर यकीन करेंगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं। गरीब आदमी पैसे लेकर जाता है, उससे चीज खरीदता है, जब वो खरीदता है तो वापस आते हुए 4 गालियां भी देता है, और वो बताता है कि जनाब अब कसूर किसका है। वो एस्टेब्लिशमेंट को और उनके लाए हुए इन मोहरों को अपनी तबाही के लिए जिम्मेदार समझ रहा है, और गरीब आदमी सब जानता है, पाकिस्तान का आम आदमी इंतजार कर रहा है कि एक मरतबा फिर उन्हें मौका मिले और वो फिर इन सारों को शिकस्त दे। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।